मार के तुम तो दीन इस्लाम में पूरी के पूरी तौर पर शामिल हो जाओगे। इस फर्क को इसको वाजे, ये भाग रहा है कहाँ से कहाँ, देखिए इसको, ये सिर्फ फर्क को वाजे करना है कि मुशरिकीन कहते थे यक़ूलून अल्लाह, ये शान अल्लाह की है, बरगदी कहते थे यक़ूलून अल्लाह, ये शान अल्लाह की है। फर्क कहाँ है, फर्क को वाजे, पहले ये फर्क को बताए कि उसके बाद फर्क कहाँ पर आता है। चलो शुरुआत करें। सामईन हजरात, आप हजरात सुने तो आपको एहसास हो गया होगा कि ये कैसे भाग रहा है। इनका दावा जो था वो इस पर जवाब न दे सका, अब आ गया फ़र्क पर। पहले तो इनका दावा था कि मुशरिकीन मक्का ईमान लाते थे फिर शिरक करते थे, अब वहाँ से ये भाग गया। फिर दूसरा कि चलो मैंने इसको पूछा कि बैक वक्त कोई शख्स अगर अल्लाह को एक भी माने उसके साथ दूसरी चीज़ों में खुदा का शरीक बना ले तो क्या वो ईमान वाला होता है, इसका भी जवाब खा गया। मैंने पूछा कि अगर वो ईमान वाला होता है तो ईमान के किस दर्जे में आता है वो ज़रा बता दे, ये कुछ नहीं बता सका। चलिए अब ये कह रहा है कि बताता हूँ, तो क्या बताता हूँ। तो फिर फर्क का देखिए जवाब सामने कराम इसने कहा कि अल्लाह को रब माने और फिर शिरक करे, तो मेरा सवाल तो ये है ना कि अरे सवाल पहले हाँ, समझ लो, अल्लाह को रब माने, हाँ अल्लाह को रब भी मानता है, शिरक भी करता है। फिर से बोलो एक बात, अल्लाह को उसी वक्त यानी कि बैक वक्त एक ही साथ, अलग क्या? नहीं, क्या? फिर नहीं आता उसमें, यानी वो उसका ये अकीदा रखते हुए कि अल्लाह एक है, ये अकीदा रखते हुए कि अल्लाह एक है, उस अकीदा को करने वाला है, उस अकीदा को रखने के बाद भी वो पूरा अकीदा यही कि वो उसका अकीदा है कि अल्लाह एक है, ठीक है। मगर इस अकीदा को वो मानता है आगे अल्लाह एक है, उसके आगे अकीदा उसके आगे अकीदा ये भी है कि ये मखलूक जो है जैसे कि पहाड़ नदी नाला, ये नहीं अल्लाह पर मखलूक पर बाद में, अल्लाह पर अच्छा ये बताओ, इसीलिए बात को समझो विक्टोरियन साहब, बात को सुनो ना, अल्लाह को एक मानने के साथ साथ अगर कोई फिर अल्लाह का शरीक बना ले अल्लाह को एक मानने के बाद जो अल्लाह को एक मानने के बाद जो आगे क्यों भाग रहा है। अच्छा ये बताओ आगे उसके बारे में एक मानने के बाद आगे यहाँ तेरी नानी क्यों मर रही है, इसलिए कि तू फंस रहा है। अरे भाई तो अल्लाह को एक कैसे माना जा रहा है पहले अरे कैसे माना जा रहा है वो अल्लाह भागा सामईन हज़रत इससे मैंने सवाल किया कि बैक वक्त अगर कोई शख्स अल्लाह को एक भी मानता है और पत्थरों को मौजूद मानता है तो कैसे अल्लाह को एक मानना। सामईन हज़रत आप सुनिए, इससे पहले ये कह रहा था कि वो ईमान के मुकम्मल दर्जे में नहीं आता, तो मैंने पूछा कौन से दर्जे में आता है, अभी तक ये जवाब नहीं दिया। कौन से दर्जे में पहले अल्लाह को एक कैसे मानते थे मुशरिकीन? अरे कैसे कि एक ही है खालिक, हकीकत में एक ही खालिक है, सबको एक ही खालिक है। और क्या, यही तो बता तो दिया। और क्या, और कैसे मानता है, और अल्लाह को एक कैसे माना जाता है, बोलने दो मुझको, बोल शामिल कराम गौर करेंगे। शामिल कराम देखिए कितनी बड़ी चालाकी से बरेलवी काम लेते हैं, देखिए गौर कीजिए। अल्लाह को एक मानते, रट लगाया हुआ, अल्लाह को मानते कैसे? अरे कैसे वो पनाह देता है और इसके खिलाफ कोई पनाह नहीं दे सकता। अच्छा जो अल्लाह को पनाह वाला मानेगा तो वही अल्लाह को एक मानेगा। जो अल्लाह सामईन वो कहते हैं कि बताओ तुम्हें रोटी कौन देता है, तुम्हें खाना कौन खिलाता है, जब भी पढ़ता है एक ही आयत में निजाम को कौन चलाता है। चल तू इस पे जवाब नहीं देगा, इस पे तू जवाब नहीं बोलने दो। हमारा और मुशिकान मक्का का अमल कैसे मिलता है, चल तू साबित कर। हाँ बता रहा हूँ ना, अल्लाह को तो समझ ले, जवाब नहीं दे पाया। चल अरे पहले अल्लाह को तो समझ तू क्या समझ लेंगे आप, तू जवाब ही नहीं दे पाया। चल अब पहले अल्लाह को समझ लेना। चल मुशरिकीन मक्का तुमने बरेलवी देखो, आपने मान लिया कि वो अल्लाह को हर चीज का जो है मालिक समझते थे। आपने ये देखा बरेलवियों की वो अल्लाह को हर चीज का मालिक समझते, हर चीज का, दुनिया के निजाम चलाने का, खाना खिलाने का, पानी पिलाने का, बारिश बरसाने का, और इतना कि वो मुसीबत में अल्लाह को पुकारते भी थे। वो भी कैसे? खालिज करके। अल्लाह कहता है कि जब वो मुसीबत में फंस जाते, सूरह यूनुस पर जब हवाएं तेज चलने लगती तो खालिज करके अल्लाह को पुकारते। लेकिन बरेलवी तुम क्या करते हो, देखो तुम्हारी बदमाशी कहाँ पर आएगी, वो अभी तुमको आगे दिखाऊंगा मैं, कितने बदमाश हो तुम लोग। तो वो खालिज करके अल्लाह को पुकारते। अरे यही बात तुमने अरवाइज में यही बात बोला है और कुछ यही तो मेन है ना, यही मेन है ना, मत कर। अल्लाह की वहदानियत को देखकर भाग क्यों रहे हो? अबे वो तो पता चलेगा। अल्लाह की रुबूबियत को देख के भाग, बोलिए। तो अब सब बिल्कुल हो गया। तो सामईन कराम अब इसको ये बताना है कि जब मुशरिकीन सब कुछ अल्लाह को मानते, खालिक मालिक सब अल्लाह का मानते, अल्लाह से दुआ भी करते, तो फंसते कहाँ थे?
اس کو پھنسنے پر اس کو ثابت کرنا ہے، اور وہی پھنسنا بریلویوں کا پھنسنا ہے. چلو اس کو ثابت کرو کہ مشرکین پھنستے کہاں تھے. چلو ابھی اس کے بعد میں اس کی بات آئے گی، پہلے یہ بتاؤ تم مانتے ہو کہ اس کی بات ارے تمہارا سوال کا جواب نہیں لوگے؟ تمہارا جو پہلا سوال ہے وہ یہ ہے کہ مشرکین اللہ کو خالق مانتے تھے، مالک مانتے تھے، سب کچھ مانتے تھے، ٹھیک ہے. اب میں کہہ رہا ہوں کہ وہ خالق ماننے کے ساتھ ساتھ پتھروں کو، بتوں کو اس کا شریک بنا لیتے تھے. اب تو کہتا ہے کہ وہ مومن تھا، مومن کے بعد ایمان. ارے پہلے میں نے تیری بات میں کچھ بولا؟ سن. اب تو کہتا ہے، سامعین حضرات یہ کہتا ہے کہ وہ پہلے مومن تھے، اللہ پر ایمان لائے، اس کے بعد مشرک ہوئے. اب میرا سوال اس سے یہ ہے سیدھا سا کہ وہ شخص، اس کا تو عقیدہ تھا ہی کہ اللہ ہر چیز کا خالق و مالک ہے. اس عقیدے کے ساتھ ساتھ وہ جو ہے بتوں کو الہ مانتا تھا. اس عقیدے کے ساتھ ساتھ آج کے بھی آریہ سماج جو ہیں پتھروں کو، پہاڑوں کو، زمین کو واجب الوجود مان کے اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو اللہ کو ایک خالق و مالک بھی مانتا ہے اور پتھروں کو واجب الوجود بھی مانتا ہے، تو یہ کب مومن ہوا، کب مشرک ہوا؟ بس اتنا بتا دے کہ کب مومن ہوا، کب ایمان والا ہوا اور کب مشرک ہوا. ہاں چل. سامعین کرام دیکھیے کہ میں بات اس سے کر رہا ہوں مشرکین مکہ کے عقائد پر. ابھی فی الحال مشرکین مکہ کا عقائد کیا تھا؟ جو عرب کے مشرک تھے، جو مشرکین مکہ تھے، ان کا عقائد کیا تھا؟ تو وہ اللہ کو جب رب خالق مالک سب مانتے تو اس نے کہا کہ پتھروں کو پوجتے تھے، پتھروں کو خدا بنا لیے تھے. تو میں نے کہا کہ کیسی عبادت کرتے تھے وہ، ان کی کیا کرتے تھے ان کے پاس جا کر کے، یہ عبادت کیسے کہا اللہ نے؟ اس کو یہ ثابت کیوں نہیں کر پا رہا ہے؟ ایک چیز بتانا ہوگا نا بھائی کہ ہم ان کی عبادت کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں بھائی؟ اللہ نے کہا کہ تم میری عبادت کرتے ہو، مجھ سے دعا کرتے ہو، میرے لیے مطلب مجھ کو پکارتے ہو تنہائی میں، تو یہی تو اسی کو تو اللہ نے عبادت کہا نا. اللہ رسول نے فرمایا دعا ہی عبادت ہے. تو یہ بتائے کہ مشرکین جو عبادت کرتے تھے وہ عبادت کیسے کرتے تھے. اور آریہ سماج کا کیا ہے ڈرامہ؟ یہ ڈرامہ جب آریہ سماج کا پورا دیکھوں گا تب بتاؤں گا نا کہ آریہ سماج کا ڈرامہ کیا ہے. ابھی تو میں نے آریہ سماج کا ڈرامہ ہی نہیں دیکھا کہ وہ کرتے کیا ہیں. پہلے تو اللہ نے ہم کو مشرکین کا دکھایا کہ مشرکین کا ڈرامہ دیکھ لو تم، کیونکہ عرب میں جب اللہ نے قرآن اتارا تو پورے مشرکین کے رد میں اتارا. یہ اس کو چھوڑ کر کے کیوں بھاگ رہا ہے بار بار؟ اسی لیے بھاگ رہا ہے کہ جان رہا ہے کہ یہ مشرکین ہے اور یہ شیم ہے. چلو مشرکین جو ہے زیادہ لمبا مت بولا کرو تو جلدی بات سمیٹو. چل سن سامعین حضرات، اب میں آؤں گا مشرکین مکہ پر انشاءاللہ، لیکن یہ اس سے میں نے پوچھا تھا ان کا دعویٰ ہے کہ وہ مومن ہونے کے بعد، ایمان لانے کے بعد شرک کرتے تھے. میں نے کہا ایمان لانے کے بعد، تو ایمان لانے کے بعد مومن ہوا کہ نہیں؟ پھر شرک کیا تب مشرک ہوا کہ نہیں؟ یہ میں نے پوچھا کہ کب ایمان والا ہوا، یعنی کہ وہ کب ایمان والا ہوا، کب مشرک ہوا، اس کا جواب اس کے پاس قیامت تک نہیں ہے. اب یہ کہتا ہے کہ مشرکین مکہ سے بھاگ رہے. سامعین حضرات تفسیر قرطبی اٹھا لیجئے، تفسیر در منصور اٹھا لیجئے، تفسیر جلالین اٹھا لیجئے. اس میں صاف مفسرین نے لکھا ہے کہ وہ اس بنا پر مشرک تھے اس لیے کہ وہ بتوں کو لائق عبادت سمجھ کر کے اس کی عبادت کرتے تھے. یعنی اگر آپ کسی کو تعظیماً پکارتے ہیں، اس کو خدا نہیں سمجھتے تو آپ حرام کا ارتکاب کرتے ہیں. لیکن اگر آپ کسی کو خدا کے جیسا سمجھ کر کے، اس کو لائق عبادت سمجھ کر کے اس کا کریں گے، جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا، حالانکہ سجدہ اللہ کو کیا جاتا ہے لیکن فرشتوں نے تعظیماً کیا اس لیے، اور شریعت آدم میں جائز تھا تو اس لیے وہاں فرشتوں کو کوئی حکم نہیں لگایا جائے گا. اگر کوئی گھامڑ یہ کہے کہ نہیں سجدہ کرنا ہی شرک ہے تو پھر سارے انبیاء معاذ اللہ سارے فرشتے اس کے قول کے مطابق مشرک ہوں گے، اور سب سے بڑا مجرم یہ اللہ کو ٹھہرائے گا کہ اس سجدے کا حکم اللہ نے دیا تھا. تو پتہ چلتا ہے کہ عبادت کے دو طریقے ہیں. یعنی عبادت بولے تو یعنی عبادت کے جو طریقے ہیں، یعنی عبادت اسی چیز کو کہا جائے گا کہ جو اللہ سمجھ کر کے یا اس کو لائق عبادت سمجھ کر کے اس کے لیے کیا جائے گا، وہ ہوگا عبادت. اور اگر کوئی چیز کسی کے لیے تعظیماً اللہ کا مقرب سمجھ کر کے کیا جاتا ہے، جیسا کہ آج کے ہمارے شریعت محمدی میں اگر کوئی شخص اللہ کے سوا کسی کو سجدہ کرتا ہے بندہ سمجھ کر کے، تو وہ حرام کا ارتکاب کرے گا اور مستحق عذاب ہوگا، لیکن وہ مشرک نہیں ہوگا. تو میں اس سے پوچھتا ہوں کہ اگر دعا یعنی کہ پکارنا ہی عبادت ہے، چلو اب اس بات پر تم آؤ، پھر اس میں تمہارا میں جنازہ نکالتا ہوں کہ پکارنا ہی دعا ہے، اور تو ثابت کر. دیکھیے سامعین اکرام، میں نے اس کو کہا کتنی بار میں نے بتایا کہ پیارے بھائی سمجھو بات کو، سمجھو. دیکھو مشرکین مکہ کو میں نے کب کہا کہ وہ عبادت نہیں کرتے تھے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کی؟ تو وہ عبادت تھی کیسے؟ میں تو یہ بھی بول رہا ہوں کہ بریلوی بھی اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے رسول کی عبادت کرتے ہیں. بھائی میرا تو یہی دعویٰ ہے نا، جو میرا دعویٰ
میरा जो दावा है वो तो मैं आज भी कायम हूँ कि मुशरिकीन मक्का अल्लाह को रब मानते, लेकिन वो दूसरों की इबादत करते थे। तो इबादत करते कैसे थे? ये भी दावा मेरा है कि बरेलवी अल्लाह को रब मानते, लेकिन वो दूसरों की इबादत करते। भाई दावा तो मेरा स्टैंड है एक ही जगह, ये मेरे दावे को तोड़ कहा मेरा जो दावा है भाई, प्यारे भाइयों बरेलवियों, सुनो मेरा दावा, फिर भी सुन लो। मेरा दावा ये है कि मुशरिकीन मक्का अल्लाह को रब मानते, वसीला लगाकर वो इबादत करते दूसरों, और बरेलवी भी यही करते, बरेलवी भी यही करते। अब वसीला जायज और नाजायज क्या है पहले बाद में आएंगे, पहले मुशरिकीन का वसीला इसको साबित करना होगा कि मुशरिकीन जो वसीला लगाते थे वो जायज है और वो इबादत करते थे तो कैसे करते थे, शुरुआत करो। सामीन हजरात, मैं हवा में बात नहीं किया, मैंने हवाला दिया तफसीर कुर्तबी, तफसीर दुर्र मंसूर, तफसीर जलालैन। और हम जो हैं अहले सुन्नत व जमात हैं बिहम्दिही ताला, हम मुफस्सिरीन की मानते हैं, हम खुद से कुरान में अपनी राय दखल नहीं करते। उसके लिए जो है वईद आई है कि जो अपनी तरफ से राय करे, कुरान में अपनी राय पेश करे, वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। तो मैंने कुरान की तफसीर पेश की है, तो मुफस्सिरीन का ये कहना है कि मुशरिकीन मक्का उसको लायक इबादत समझ करके, यानी उसको इबादत के लायक समझते थे, यानी कि वो तो ये तो उसका मानना था, अकीदा था कि अल्लाह एक ही है, खालिक वही है। लेकिन उसके साथ साथ उसका ये अकीदा था कि इसके बावजूद भी हम इन बुतों को जो है इबादत कर सकते हैं। लेकिन हम सुन्नी बरेलवी हनफी ने कहाँ पे कहा है कि अल्लाह के सिवा कोई वली इबादत के लायक है या कोई नबी इबादत के लायक है? ये दिखा दे कभी का। और ये जो यहाँ नहीं हुआ, और थोड़ी सी बातें सुन लो। और तुम जो बात कर रहे हो, चलो तुम ही बता दो कि मुशरिकीन मक्का क्या अल्लाह के सिवा यानी बुतों को लायक इबादत नहीं समझते थे? अगर नहीं समझते थे तो हवाले के साथ, तफसीर के साथ, ठीक है, फिर हवाला के साथ मुझसे बात करो। पहली बात हुई थी जहालत वाली बात मत करना, हवाले के साथ गौर कीजिए। सामीन कराम देखिए, मेरा जो दावा ही नहीं है वो मुझको जबरदस्ती उस दावे पर लाता है। अरे जिस अल्लाह ने पूरे कुरान में कहा कि तुम इबादत करते हो मुशरिको, तुम इबादत करते हो अल्लाह को छोड़ के दूसरों की, मानते अल्लाह को हो लेकिन इबादत दूसरों की करते हो, है सब कुछ अल्लाह से करते हो, मांगते भी अल्लाह से हो, जब मुसीबत आती तो खारिज करके अल्लाह को भी पुकारते हो, लेकिन फिर भी तुम इबादत करते हो दूसरों की। अल्लाह ने तो इसी को कहा है इबादत। हम तो यही बोल रहे हैं, बरेलवी भी यही करते हैं। अरे फर्क तुमको भी बार बार उठा के बोलता है, अरे पर तो मैं कहाँ इनकार कर रहा हूँ, लेकिन वो इबादत का तरीका था क्या, उनका क्या था तरीका जिसको अल्लाह ने इबादत कहा? क्योंकि हमने देख लिया कि वो अल्लाह को रब मानते, अल्लाह को पुकारते, अल्लाह से मदद मांगते, फिर फंसते कहाँ से? ये भी तो यही करते हैं ना भाई। चल हो गया ना सामीन हजरत। देखिए इससे मैं जो सवाल करता है उसका जवाब में, उसके बाद जो सवाल बनता है ये उसका जवाब ही नहीं देता। मैं इससे बार बार पूछ रहा हूँ कि लायक इबादत समझ के वो परस्तिश करते थे या नहीं बुतों की? अगर नहीं करते थे तो एक तफसीर पेश कर दो, एक जो है हवाला पेश कर दो। नहीं पेश कर रहा है, और प्लस मैं इससे ये कह रहा है कि किस तरह इबादत, चलो तुम ही बता दो वो किस तरह से इबादत करते थे, चलो तुम ही बता दो। चलो सामीन कराम देखिए, सामीन कराम कितनी बड़ी, देखिए अभी तक कितना देर बात हुआ माशाल्लाह, लेकिन इस बारे